IMF के दबाव पर हुकूमत का यू टर्न। 5 लाख मेट्रिक टन चीनी की दरामद के मामले पर अहम पेशरफ्त। हुकूमत का पहले मरहले में 3 लाख की बजाय सिर्फ 50,000 मेट्रिक टन चीनी दरामद करने का फैसला। ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने चीनी दरामद का नजरसानी टेंडर जारी कर दिया। 50,000 टन चीनी दरामद के लिए 22 जुलाई तक बोलियां तलब कर ली गईं। इससे कबल 3 लाख टन दरामद के लिए 18 जुलाई तक बोलियां तलब की गई थी। इससे कबल हुकूमत ने 3 लाख मेट्रिक टन चीनी दरामद का टेंडर जारी किया था। IMF ने टैक्स छूट पर हुकूमती वजाहत मुस्तरद कर दी थी। FBR के इजाफी इख्तियारात पर हुकूमत और बिजनेस कम्युनिटी के अहम मुज़ाकरात कुछ देर में होंगे। मुज़ाकरात के लिए हुकूमती वफ़द में वफाकी वज़ीर ख़जाना, वज़ीर बराए पेट्रोलियम और चेयरमैन FBR शामिल होंगे, जबकि इजलास में कराची, लाहौर, सियालकोट और मुल्तान के चैम्बर्स समेत दीगर चैम्बर्स के सदूर शिरकत करेंगे। मुल्क भर की दीगर बड़ी तिजारती तंजीमों के सदूर भी इजलास में ऑनलाइन शिरकत करेंगे। कारोबारी अफराद ने FBR को मिलने वाले इजाफी इख्तियारात 37A और 37B को फिलफौर वापस लेने का मुतालबा कर दिया। मुनासिब मोहलत दिए बगैर FBR का रिकवरी नोटिस जारी करना गैर कानूनी करार। सुप्रीम कोर्ट का फैसला जारी। जस्टिस आयशा मलिक ने 18 सफ़ात पर फैसला तहरीर किया। फैसले के मुताबिक टैक्स हुकाम को सजा देने वाले इदारों के तौर पर नहीं बल्कि रियासती इदारों के तौर पर काम करना चाहिए। कमिश्नर इनकम टैक्स का एक ही दिन में अपील, फैसला और रिकवरी नोटिस जारी करना इंसाफ के उसूलों के खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट ने FBR की इंट्रा कोर्ट अपीलें खारिज कर दी। निजी कंपनी के खिलाफ 2.92 अरब रुपए का इनकम टैक्स रिकवरी नोटिस मुअत्तल कर दिया। दूसरी निजी कंपनी पर 1.88 अरब रुपए की विद होल्डिंग टैक्स वसूली की कार्रवाई भी कलअदम। FBR अपना मौक़िफ़ साबित करने में नाकाम। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नॉन स्टॉप तेजी। 15 रोज में 10,000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। हर रोज नया रिकॉर्ड्स। 100 इंडेक्स में 1088 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,37,747 पॉइंट्स की सतह पर जा पहुंचा। दूसरी जानिब डॉलर की कीमत में भी 21 पैसे की कमी 284 रुपये 50 पैसे का हो गया। आलमी सतह पर पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसियों पर एतमाद बहाल हुआ। पाकिस्तान की मईशत इस्तेहकाम के रास्ते पर, रेटिंग में बेहतरी की उम्मीद। वफाकी वज़ीर ख़जाना की मूडीज़ के साथ वर्चुअल इजलास में गुफ्तगू। कहा, हुकूमत ने तवीलुल मुद्दती इस्तेहकाम के लिए मुताद्दिद साख्ती इस्लाहात की हैं। बजट में अखराजात में कफ़ायत शारी के इक़दामात भी किए हैं। अमरीका के साथ तिजारत पर मुज़ाकरात हौसला अफजा पेशरफ्त कर रहे हैं। वज़ीर ख़जाना और मुआशी टीम ने मूडीज़ की मईशत में बेहतरी के ठोस शवाहिद पेश किए। कहा, चंद सालों में टैक्स टू GDP तनासुब 13.5% तक ले जाने का हदफ है। उम्मीद है आलमी रेटिंग एजेंसियां इन बेहतरियों को मुस्बत तौर पर तस्लीम करेंगी। सरकारी बिजली घर पावर सेक्टर के गर्दिशी कर्जे की बड़ी वजह करार। सरकारी बिजली घरों के अरबों रुपए के सालाना नुकसानात से मुतालिक रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक जेनकोस के बिजनेस मॉडल में खामियों से उनके नुकसानात में इजाफा हुआ। जेनको 1 ने 31 दिसंबर 2024 तक 1 अरब 10 करोड़ रुपए का नुकसान किया। जेनको 1 ने 120 अरब रुपए से जायद के कर्जे अदा करने हैं। जेनको 2 दिसंबर 2024 तक 3 अरब 80 करोड़ रुपए का नुकसान कर चुकी। जेनको 2 के बिजनेस प्लान में डेट रीस्ट्रक्चरिंग की अशद जरूरत है। जेनको 3 ने दिसंबर 2024 तक 1 अरब 42 करोड़ रुपए का नुकसान किया। पाकिस्तान में डिजिटल सेक्टर का GDP में हिस्सा सिर्फ 1.5% है। एशियाई तरक्याती बैंक की पाकिस्तान के डिजिटल इकोसिस्टम और स्टेटस पर रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान के डिजिटल सेक्टर में मजीद सरमायाकारी की ज़रूरत है। ADB रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त फाइबर नेटवर्क की रसाई बहुत कम है। ख़वातीन और गरीब तबके के लिए इंटरनेट डिवाइसेस खरीदना अब भी बड़ा चैलेंज है। 80% आबादी को मोबाइल इंटरनेट की रसाई है मगर इस्तेमाल कम है। पाकिस्तान में 86% मर्दों, 53% ख़वातीन के पास मोबाइल हैं। 53% मर्दों और 33% ख़वातीन को इंटरनेट तक रसाई है। पाकिस्तान में टेलीकॉम सेक्टर पर खित्ते में सबसे ज़्यादा टैक्सेस हैं। रिपोर्ट में ख़वातीन के लिए डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम, सस्ते स्मार्टफोन्स पर जोर। पाकिस्तान का 4G कवरेज खित्ते में सबसे कम है। बरतानिया का पाकिस्तान के साथ तिजारत को मजीद वसअत देने का फैसला। बरतानिया सरमायाकारी के फ़रोग के लिए पाकिस्तान को 2 लाख पाउंड तकनीकी ग्रांट देगा। नई बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल भी कायम की जाएगी, जिसमें मुमताज़ कारोबारी रहनुमा और सरकारी हुकाम शामिल होंगे। पाकिस्तान और बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात में अहम अमूर तय पा गए। वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान का कहना है कि नए मुआहदे से रोजगार के हज़ारों मौक़े पैदा होंगे।
اس وقت دونوں ممالک کے درمیان تجارتی حجم 4.7 ارب برطانوی پاؤنڈ ہے۔ مہنگائی کے ستائے شہریوں پر ایک اور پیٹرول بم گرانے کی تیاریاں۔ آج رات 12 بجے سے پیٹرولیم مصنوعات 6.5 روپے تک مہنگی ہونے کا امکان۔ آئندہ 16 روز کے لیے پیٹرول فی لیٹر 6 روپے 60 پیسے تک مہنگا ہونے کا امکان۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے 27 پیسے اضافہ متوقع۔ اوگرا پیٹرولیم مصنوعات سے متعلق ورکنگ سمری آج حکومت کو بھجوائے گا۔ وزارت خزانہ وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد قیمتوں سے متعلق حتمی فیصلہ کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ملک بھر میں دانش سکولز اور اسلام آباد میں دانش یونیورسٹی کی تعمیر سے متعلق پیش رفت پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم کی دانش سکولز اور دانش یونیورسٹی کی تعمیر میں ڈیجیٹل اور جدید کلاس رومز پر زیادہ سرمایہ کاری کی ہدایت کی گئی۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ بطور خادم پاکستان قوم کے بچوں کو بین الاقوامی معیار کی تعلیم و تربیت اپنی اولین ذمہ داری سمجھتا ہوں۔ دانش سکولز میں اساتذہ کو بہترین پیکج فراہم کیا جائے گا۔ اساتذہ اور اسٹاف کی بھرتیوں میں شفافیت اور میرٹ کو اہمیت دی جائے گی۔ پاکستان نے جنگ میں جس طرح ساتھ دیا کبھی نہیں بھول سکتے۔ پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتے ہیں۔ صہیونی حکومت مسلم ممالک کے درمیان تقسیم اور کمزوری پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اسلامی ممالک کے درمیان اتحاد اور ہم آہنگی ناگزیر ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں گفتگو۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایرانی صدر مسعود پزشکیان کو جنگ میں عظیم فتح کی مبارکباد دی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ ایران کے سپریم لیڈر سمیت پوری قوم نے جارحیت کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ایرانی صدر مسعود پزشکیان کو نیک خواہشات کا پیغام دیا۔ محسن نقوی کی ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے مشیر اعلیٰ برائے بین الاقوامی امور ڈاکٹر علی اکبر ولایتی سے ملاقات۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی گریٹ ہال چائنا آمد۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق SCO وزرائے خارجہ نے چینی صدر سے ملاقات کی۔ اسحاق ڈار نے پاکستان کی جانب سے قیادت کی۔ چینی صدر نے SCO کانفرنس میں شامل تمام وفود کے سربراہان کو خوش آمدید کہا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بیجنگ میں قرغستان کے وزیر خارجہ سے بھی ملے۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات پر بات چیت، باہمی دلچسپی کے مختلف شعبہ جات میں تعاون پر بھی اتفاق ہوا۔ KP کی حکومت کے پاس جتنا بھی مینڈیٹ ہے اس کو کام کرنے دینا چاہیے۔ KP کے حکومت میں جو بڑے میں بڑی اپوزیشن ہے PTI کی حکومت کی، وہ گنڈاپور صاحب خود ہیں اور ان کی طرز حکمرانی ہے۔ پاکستان کے خلاف سازش کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا بانی PTI کے بچوں کو پاکستان ضرور آنا چاہیے، سیاست میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو ضرور لیں، لیکن بانی کے بچوں کو 9 مئی کی طرح سازش کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ شرجیل میمن نے خیبر پختونخوا حکومت کی تبدیلی کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ کہا خیبر پختونخوا حکومت کے پاس جتنا مینڈیٹ ہے اسے کام کرنے دینا چاہیے۔ علی امین گنڈاپور کے ہوتے ہوئے PTI کو اپوزیشن کی ضرورت نہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بار بار لاہور آئیں لیکن پنجاب کے امن پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کی مشکلات میں اضافہ۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے 24 اور 26 نومبر کے 14 سے زائد مقدمات میں عبوری ضمانتیں خارج کر دیں۔ عدالت نے عمر ایوب اور ان کے وکیل کی عدم پیروی پر ضمانتیں منسوخ کیں۔ جج امجد علی شاہ کا عمر ایوب کی فوری گرفتاری اور عدالت میں پیش کرنے کا حکم۔ کراچی ڈیفنس فیز 6 میں اداکارہ حمیرہ اصغر کی پراسرار موت کی تحقیقات میں اہم پیش رفت۔ تفتیشی حکام کے مطابق اداکارہ کی موت 7 اکتوبر 2024 کو ہوئی۔ آخری بار موبائل فون شام 5 بجے استعمال ہوا۔ فون ڈیٹا کے مطابق اسی دن 14 افراد سے رابطے کیے گئے۔ فلیٹ سے 3 موبائل فون، ٹیبلٹ، ڈائری اور اہم دستاویزات برآمد۔ تینوں سمیں تینوں فونز میں فعال تھیں۔ 2 فونز پر پاس ورڈ نہیں تھا، جبکہ ڈائری میں 1 موبائل اور ٹیبلٹ کا پاس ورڈ درج تھا۔ فونز میں 2215 نمبر جبکہ 75 نمبر سے مسلسل رابطے کے شواہد بھی ملے ہیں۔
पंजाब हुकूमत मुख्तलिफ शहरों में बारिश रुकने के कई घंटे बाद भी निकासियाब में नाकाम। नालों की सफाई न होने से पानी सड़कों पर आ गया। सीवरेज का पानी घरों में दाखिल होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। रॉयल इंटरनेशनल एयर शो के लिए पाकिस्तान के JF-17 थंडर की धूम। पाकिस्तान का C-130 को हरकुलेस और IL-7 एक तैयारा भी शो का हिस्सा होगा। भारत के किसी तैयारे को एयर शो में शामिल ही न किया गया। RIA शो 18 से 20 जुलाई तक होगा। दुनिया भर से बेहतरीन तैयारे हिस्सा लेंगे। जौहरी मुज़ाकरात यूरेनियम अफजूदगी के खात्मे से मशरूत हुए तो बातचीत नहीं करेंगे। ईरान ने अमेरिका और यूरोप पर वाज़ेह कर दिया।